अस्सलाम वालेकुम। फारसी की क्लास में सबसे पहले हम पढ़ेंगे जुमले की जो कल की क्लास में हमारे रह चुके थे और उसके बाद हम पढ़ेंगे दर्स। तो क्लास को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला लफ्ज है गूशे। गूशे यानी किनार, यानी दारइन दर्स यानी मकानी दूर अज दीगरान जाई के कसीर न बाशत, यानी गूशे एक कोने पे बैठना, एक ऐसी जगह कि जहाँ पे कोई दूसरा इंसान न हो, यानी कोना। बे इफरादी के बेगूशे मी रवंत व बदीगरान रफ्त आमद नदारंद गूशेगीर मी गोयंत। वो लोग कि जो एक कोने में बैठते हैं और दूसरों के साथ उनका कोई आना जाना नहीं होता, उन्हें गूशागीर कहा जाता है। सही, गूशेगीर। मसऊल किसी के वजीफे ये अंजाम दादन कारी रो दारात, यानी वो की जिसके जिम्मे पे दूसरों के काम हैं, यानी मसूल यानी जिम्मेदार। बेमसूल मदरसे मुदीर मी गुइन, मदरसे के मसूल को मुदीर कहा जाता है, यानी जिसके ऊपर मदरसे की सारी जिम्मेदारियां हो उसे मुदीर कहा जाता है, यानी प्रिंसिपल कहा जाता है। मसूल शहर शहरदार, शहर के मसूल को शहरदार कहा जाता है, यानी जिसके ऊपर शहर की जिम्मेदारियां हो उसे शहरदार कहा जाता है। वबे मसूल किश्वर राइस जमहूर गुफ्ते मिशवद, और मुल्क के जिम्मेदारियां जिसके ऊपर हो उसे रईस जमहूर कहा जाता है। मुकद्दस यानी पाक, चीजी या कारी के दौरान बदी वजूद न दारत, यानी कोई ऐसा काम या कोई ऐसी चीज कि जिसमें किसी किस्म की कोई बुराई मौजूद ना हो। मस्जिद मकानी मुकद्दस अस्त, मस्जिद एक मुकद्दस जगह है, पाको पाकीज़ा जगह है। हमीन के, हिंगामी के, हमोन वक्त के, हमोन लहजे के। हमीन के जब, जिस वक्त, उस वक्त और उस लहजे। हमीन के बेफुरूदगाह तेहरान रसीदन बेदूसन रजा टेलीफोन ज़दम, जिस वक्त में तेहरान के एयरपोर्ट पे पहुंचा मैंने अपने दोस्त रजा को फोन किया। यारी नमूदन कुमक करदन यानी मदद करना। यारी नमूदन बे मर्द में ज़ईफ इबादत अस्त, ज़ईफों की मदद करना इबादत है। पढ़ेंगे अल्फाज और उन अल्फाजों के मुखालिफ। सबसे पहला लफ्ज है अंजाम दादन, किसी काम को करना, किसी काम को अंजाम देना, और इसका मुखालिफ है तर्क करदन, यानी उस काम को छोड़ देना। पजीरफ्तन कबूल करना, रद्द करदन यानी उसे ठुकरा देना। तवक्कुफ करदन रुक जाना, हरकत करदन यानी चलना। खुशरू खुश अखलाक, अखमू थोशरू यानी गुस्से वाला या मुंह बनाने वाला। फायदे फायदा, जरर नुकसान। मुकद्दस मुकद्दस यानी पाक व पाकीज़ा, और इसका मुखालिफ है नापाक नामुकद्दस। बख्शीदन यानी बख्शिश करना, अता करने वाला, देने वाला। इसका मुखालिफ है बुख्ल वर्जीदन, यानी बुख्ल करना, कंजूसी करना। पहन करदन यानी बिछा देना, और इसका मुखालिफ है जम करदन यानी समेट लेना। जानमाज दस्तरखान और कपड़ों के लिए इस्तेमाल होता है। खुश अखलाक यानी खुश अखलाक, इसका मुखालिफ है बद अखलाक। सूदमंद यानी फायदेमंद, इसका मुखालिफ जियान आवर बेफायदे यानी नुकसान आवर या बेफायदा। मशगूल बूदन मसरूफ होना, बेकार बूदन यानी फ्री रहना। नियाज दाश्तन जरूरत रखना, बेनियाज बूदन यानी जरूरत न होना। अब हम पढ़ेंगे दर्स, और हमारे दर्स का नाम है हक के हमसफर, यानी एक साथ सफर करने वालों के हुकूक। बेअंदाजे ये चंद कदम जुलूतर आसमान हरकत मी करद, वो तकरीबन मुझसे चंद कदम आगे जा रहा था। कदम हायम रा तुन थर करदम ता बेऊ बेरसम, मैंने अपने कदम बढ़ा दिए, मैं जल्दी जल्दी चलने लगा ताकि मैं उसको पहुंच जाऊं। अम्मा कबल आन के बेऊ बेरसम मरा दीद व इस्ताद, इससे पहले कि मैं उसे पहुंचूं उसने मुझे देख लिया और वो रुक गया। वक्ती बेऊ रसीदम, जब मैं उसकी तरफ पहुंचा। बसिदा ये गर्म व समीमाने व बाएहतराम जियाद गुफ्त बेखुदम सुमी रवि, इससे पहले कि मैं उसके पास पहुंचा उसने तमाम पुरजोश दोस्ताना और एहतरामन तरीके से उसने मुझसे बोला, किस तरफ जा रहे हो? ऑन सूये कूफे, मैं कूफे के उस तरफ जा रहा हूँ। शुमा बे खुदाम तरफ मी रवीत, आप किस तरफ जा रहे हैं? बेसमते कूफे, मैं कूफे की तरफ जा रहा हूँ। बिनाबर इन बाहम हमरा ख्वाहिम बूद, इस वजह से हम एक साथ हमरा हो जाएंगे, यानी हम एक साथ जा सकते हैं। हमराहिए मर्द गरीबे
چنان دل نشین و لذت بخش بود کہ طولانی بودن راہ را احساس نہ کردم. اس مسافر کے ہمراہ ہو کے جانا اتنا دل نشین اور لطف اندوز تھا کہ مجھے سفر کی طولانی کا احساس نہیں ہوا. و وقتی به خود آمدم که از دوراهی شهر رد شده بودیم و مرد غریبه هنوز همراه من بود. با تعجب پرسیدم. جب ہم اس راہ پہ پہنچے کہ ہم نے شہر کی حد کو پار کر لیا تھا لیکن وہ مسافر ابھی تک میرے ساتھ تھا. یا مرد غریبے، غریبے سے مراد غریبے جو ہے مسافر کو کہا جاتا ہے، صحیح ہے، غریب یا غریبے. با تعجب پرسیدم، میں نے اس سے تعجب سے پوچھا، مگر شما نمیخواستید به کوفه بروید، کیا آپ کو کوفے کی طرف جانا نہیں تھا؟ آرے، جی ہاں، اس نے جواب دیا، ہاں. آرے یا بلے، آرے بلے یہ ہاں کے معنی میں آتا ہے. پس چرا راہ خود را کج کردید و ہمراہ من آمدید، پھر کیوں اپنا راستہ آپ نے چھوڑ دیا ہے اور میرے ساتھ آ رہے ہیں؟ ان سفارش پیغمبر ماست کے فرمود، تو انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے رسول اکرم کا فرمان ہے کہ انہوں نے فرمایا ہے، ہرگاہ با کسی ہم سفر شدید بر یک دیگر حق کی پیدامی کنید، جب بھی کسی کے ساتھ ہم سفر ہو جائیں تو ایک دوسرے پر ایک حق ہوتا ہے آپ کا. تو نیز بر من حقی داری، تمہارا بھی مجھ پر ایک حق ہے. می خواهم در مقداری از راه تو را بدرکه کنم و بعد راه خودم را بروم. میں چاہتا ہوں کہ تھوڑی دیر تک مزید تمہارے ساتھ چلوں، تمہیں مزید آگے کی طرف چلے جاؤ اور میری آنکھوں سے جب اوجھل ہو جاؤ گے اس کے بعد میں چاہتا ہوں کہ اس کے بعد میں اپنا راستہ اختیار کروں. بمشاہدے این اخلاق زیبا و احترام فوق العاده در فکر فرو رفتم و شگفتی من وقتی بیشتر شد که فهمیدم او علی ابن ابی طالب خلیفه مسلمانان است. کہتے اس خوبصورت اخلاق اور اس خوش رفتاری کو دیکھ کے میں بہت ہی گہری سوچ میں چلا گیا اور اس کے بعد مجھے پتا چلا کہ وہ کوئی اور نہیں، وہ مسلمانوں کے خلیفہ وہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہیں. تصمیم گرفتم همراه این همسفر مہربان و دوست داشتنی به سمت کوفه بروم. کہتے میں نے ارادہ کر لیا کہ اب میں اس مہربان اور محبت رکھنے والے ہم سفر کے ساتھ کوفے کی طرف چلا جاؤں. در بین راہ پس از صحبت ہائی به او تصمیم را گرفتم و به او گفتم. کہتے راستے میں کچھ باتوں کے بعد پھر میں نے یہ ارادہ کیا اور میں نے ان سے کہا، من ہم به دین شما و پیامبرتان ایمان می آورم، میں بھی آپ کے اور آپ کے رسول کے دین پر ایمان لاتا ہوں. آج کی کلاس کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں. کلاس کے حوالے سے کوئی بھی سوال ہو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں، اور اگر آج کی کلاس سے آپ لوگوں کو مزید کچھ سیکھنے کو ملا ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں. اور بہت شکریہ. اللہ حافظ.